अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 6 नवंबर 2022 है और आज दिन है इतवार का। नाज़रीन किराम, इमरान खान को ख़त्म करने की कोशिशें जारी हैं। इमरान खान पाकिस्तान का मकबूल तरीन लीडर बन चुका है। इमरान खान अगर दोबारा हुकूमत में आ जाते हैं, इमरान खान की जमात अगर दोबारा पाकिस्तान पर हुक्मरान जमात बन जाती है, तो फिर पाकिस्तान के अंदर जो अमेरिका के एजेंट हैं, जो अमेरिका के ग़ुलाम हैं, जो अमेरिका के साथ मिलकर पाकिस्तान के मफादात का सौदा करने वाले लोग हैं, उनके लिए जीना मुश्किल हो जाएगा। उनके गलों को फांसी के फंदों से लटका कर उनको ख़त्म कर दिया जाएगा। अगर इमरान खान दोबारा इक़्तिदार में आ जाते हैं तो अमेरिका पाकिस्तान के अंदर अपने मफादात को खो चुकेगा। फिर अमेरिका अफ़गानिस्तान पर नज़र नहीं रख सकेगा। फिर पाकिस्तान से इसराइल को तस्लीम करवाने की मुहिम नहीं चलाई जा सकेगी। पाकिस्तान तरक्की की तरफ जाएगा। पाकिस्तान से करप्शन, बदउनवानी ख़त्म हो जाएगी। रूल ऑफ लॉ के ज़रिए से पाकिस्तान उस हकीकी मंजिल की तरफ बढ़ जाएगा जिस मंजिल का ख्वाब अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने आज से कई दिहाई पहले देखा था। चुनांचे ये खौफ लाहिक है और ये खौफ लाहिक है कि इमरान खान अगर जिंदा रहा, अगर इमरान खान बच गया, अगर इमरान खान इसी तरह से दोबारा खड़ा हो गया और लोगों के दरमियान चला गया, तो फिर गद्दारों के लिए पाकिस्तान में जीने का कोई इम्कान या कोई बंदोबस्त नहीं होगा। इसलिए तमाम की तमाम ताकत, तमाम की तमाम मशीनरीज और तमाम के तमाम पाकिस्तान के दुश्मन मुत्तहिद हैं कि इमरान खान को ख़त्म कर दो। नाज़रीन किराम, इससे पहले कई व्लॉग के अंदर यह बात बता चुका हूं कि दुनिया के अंदर कोई भी आज़ाद हुक्मरान मुस्लिम दुनिया का जो अमेरिका के सामने आंखें दिखाए, अमेरिका उसको बर्दाश्त नहीं करता है। शाह फैसल को देख लें और जुल्फ़िकार भुट्टो को देख लें, ज़ियाउल हक को देख लें, मोहम्मद मुर्सी को देख लें, सद्दाम हुसैन को देख लें, मामर कज़ाफ़ी को देख लें, यहाँ तक कि तैयब उर्दवान को देख लें। तैयब उर्दवान पर तो अल्लाह का करम है कि वो कई हमलों के बाद बच गए हैं। तो इमरान खान भी बिल्कुल उन्हीं की तरह से, मलेशिया के अंदर डॉक्टर महातीर मोहम्मद 97 साल के हैं, उनकी हुकूमत को कई बार अमेरिका ने मुदाखलत करके गिराया और उनको जीने नहीं दिया गया। वजह क्योंकि डॉक्टर महातीर मोहम्मद मुसलमानों को मुत्तहिद करने के लिए कोशां थे और इमरान खान भी इन्हीं अजीम लीडरों की तरह एक लीडर हैं। वो भी मुस्लिम उम्मा को मुत्तहिद करना चाहते हैं, पाकिस्तान को स्ट्रॉन्ग करके उम्मत मुस्लिमा का तर्जुमान बनाना चाहते हैं। इसलिए बाहर की दुनिया भी इमरान खान के खिलाफ है। बाहर के जो दुश्मन हैं वो पाकिस्तान के अंदर मुदाखलत करके पूरी सपोर्ट कर रहे हैं अपने गुलामों को और अपने एजेंटों को कि इमरान खान को ख़त्म कर दिया जाए। ये जो इमरान खान पर कातिलाना हमला हुआ है वज़ीराबाद के अंदर, इस हमले के हवाले से ड्रामे रचाए गए। पहले कहा गया कि ये इमरान खान ने खुद हमला करवाया है, फिर एक जनूनी को पकड़ कर लाया गया कि इमरान खान गुस्ताख है। जब वो गुस्ताखी वाला भी कार्ड ना चला तो अब ये कहा जा रहा है कि इमरान खान को कुछ नहीं हुआ है, वो जानबूझकर शौकत खानम हॉस्पिटल के अंदर एडमिट है। और यही नहीं नाज़रीन किराम, अगर इमरान खान का खौफ इनको दामनगीर ना होता तो ये फिर इमरान खान के खिलाफ साजिशें ना करते। अब खबरें आ रही हैं कि इमरान खान के ऊपर दोबारा उनकी ज़िंदगी शदीद ख़तरे में है। उनके ऊपर अटैक करके उन्हें तभी मौत मारने, उन्हें जहर देने और मुख्तलिफ तरह के मंसूबे बनाए जा रहे हैं। इस वक्त मेरे सामने पाकिस्तान की एक मशहूर सहाफ़ी हैं और तहरीक इंसाफ के मामलात को करीब से देखती हैं और वो इमरान खान और तहरीक इंसाफ के बहुत करीब हैं, मलिहा हाशमी। उनका ये ट्वीट मेरे सामने मौजूद है जिसमें उन्होंने लिखा है कि ज़राए के मुताबिक अभी शौकत खानम में एक मशकूक शख्स पकड़ा गया जो चालाकी से पता कर रहा था कि इमरान खान को दवाई कौन देता है। खान की सिक्योरिटी टीम अलर्ट हो गई। पुलिस ने पकड़ा तो बोला कि मैं FIA से हूँ, शनाख्ती कार्ड पर एहसान मुर्तज़ा नाम है, अगली बार किसी को ना भेजना, खुद आना, तुम्हें बताएंगे। ये गुज़श्ता रात 1:30 बजे के करीब ये मलिहा हाशमी ने ट्वीट किया। यानी रात के वक्त एक मशकूक शख्स वो इमरान खान की रेकी कर रहा था कि उसे दवाई कौन देता है। बताया जाता है कि पाकिस्तान के अंदर कई बड़े बड़े सरकारी अफसरान को जो शहबाज शरीफ और उनके ख़ानदान से मुताल्लिक तफ्तीश कर रहे थे करप्शन वगैरह के हवाले से, उनको स्लो पॉइज़न के ज़रिए से, हार्ट अटैक के ज़रिए से मरवाया जा चुका है, जिसमें FIA के जो डायरेक्टर थे डॉक्टर रिजवान, उनका नाम भी आता है। और मकसूद चपरासी जो मशहूर ज़माना गवाह था शहबाज शरीफ के केस में,
اس کو بھی ہارٹ اٹیک سے مروایا جا چکا ہے۔ تو بالکل عمران خان خود بھی کئی بار اس طرح کی باتیں کرتے رہے ہیں کہ کس طرح سے وہ کوششیں کرتے ہیں۔ تو عمران خان کے خلاف اس طرح کی سازشیں ہو رہی ہیں کہ انہیں ہسپتال کے اندر مار دیا جائے۔ پہلے پنجاب میں ان پر اٹیک ہوا تاکہ الزام لگے پنجاب حکومت پر کہ حکومت بھی ان کی تھی، پولیس بھی ان کے انڈر میں تھی، اور جس طرح سے حکومت کے لوگوں نے کہا بھی ہے کہ ہمارا تو اس میں کوئی قصور نہیں ہے۔ اور حالانکہ قصور کیوں نہ ہو، آپ حیران ہوں گے کہ آج تیسرا دن ہے، 3 دن گزرنے والے ہیں، عمران خان کے اوپر جو قاتلانہ حملہ ہوا ہے اس کی قتل کی FIR تک درج نہیں ہوئی ہے۔ اور بتایا جاتا ہے کہ چودھری پرویز الہی وزیر اعلیٰ تو ہیں، لیکن ان کے بس کی بات ہی نہیں ہے FIR کروانا، کیونکہ کوئی بڑے لوگ ہیں طاقتور جو عمران خان کے اوپر قتل کی جو FIR ہے وہ ہونے ہی نہیں دے رہے ہیں۔ چنانچہ ناظرین کرام، اب عمران خان کو ختم کرنے کا جو خونی کھیل ہے، اس پر عمران خان کے جو کھلاڑی ہیں انہوں نے بھی خود کچھ دھماکے شروع کر دیے ہیں، اور اب وہ بھی کھل کر سامنے آ گئے ہیں۔ چنانچہ اسد عمر نے گزشتہ روز لبرٹی چوک میں جو احتجاجی مظاہرہ تھا اس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم پاکستان کی فوج کو بطور تنقید نشانہ نہیں بنا رہے ہیں، ہم کالی بھیڑوں کا نام لے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر پاکستان کی فوج میں کالی بھیڑیں نہیں ہوتی تو پھر کورٹ مارشل کس کا ہوتا ہے؟ کیا ہر فوجی جو وردی پہنتا ہے وہ اس کے بارے میں کیا اس سے کوئی غلطی سرزد نہیں ہو سکتی ہے؟ ہمارا ہدف صرف اور صرف کالی بھیڑیں ہیں۔ اسد عمر اور اس سے پہلے جو مراد سعید ہیں انہوں نے بھی سوالات اٹھائے تھے، اور اس سے پہلے اب تو بلکہ شاہ محمود قریشی جیسے جو دھیمے مزاج کے سیاستدان ہیں وہ بھی سوالات اٹھا رہے ہیں، اور باقی لوگ بھی۔ تو یوں ناظرین کرام، پاکستان کے اندر آنے والے دنوں میں حالات مزید گمبھیر ہونے جا رہے ہیں، لیکن عمران خان کو مشورہ دیا گیا ہے کہ وہ صبر کا کڑوا گھونٹ بھریں، نومبر گزرنے دیں، نومبر کے بعد کپتان کی واپسی شروع ہوگی، اور نومبر کے آخر میں کپتان کو خوشخبریاں ملنا شروع ہوں گی۔ اس وقت پاکستان کے اندر جو حالات ہیں ان سے پاکستان کے تمام لوگ، جو 22 کروڑ لوگ ہیں، وہ سب پریشان ہیں۔ اب آپ کل جو غداروں کی جانب سے ننگی ویڈیوز کا ایک بڑا سکینڈل سامنے آیا ہے کوئٹہ کے اندر، جہاں پر جو عدالتوں کے معزز جج حضرات ٹھہرتے ہیں، جن گیسٹ ہاؤسز میں رہتے ہیں، جن کمروں میں قیام پذیر ہوتے ہیں، وہاں پر جو سینیٹر اعظم صاحب آتی ہیں جن کی عمر 75 سال ہے، ان کی بیوی بھی بوڑھی ہیں، ان کے کمرے کی وہ ویڈیو بنا کر اسے ریلیز کروایا گیا، اور لوگوں کو پتہ چلا کہ اب یہ بات لوگوں کو سمجھ آئی کہ آخر پاکستان کے عدلیہ کے جج کس طرح سے مینج ہوتے ہیں، آخر کس طرح سے وہ خاموش ہوتے ہیں کہ وہ بڑے سے بڑے جرم پر بھی ایکشن نہیں لیتے، کیونکہ سب کے ساتھ اسی طرح سے بلیک میلرز نے یہ گندا دھندا کر رکھا ہے۔ دنیا کے اندر پاکستان بدنام ہو گیا ہے۔ وہ ملک جو اسلام کے نام پر بنا تھا، اس ملک کے اندر بڑے بڑے عہدیداروں کی، سینیٹرز کی، پارلیمنٹیرین کی، اور جو بڑے بڑے اداروں کے لوگ ہیں، چاہے وہ جج ہوں، چاہے وہ کسی اور ادارے کے لوگ ہوں، ان سب کی گندی ویڈیوز، ننگی ویڈیوز بنا کر انہیں بلیک میل کیا جاتا ہے۔ چنانچہ آج دنیا کے اندر پاکستان کو اس گند کی وجہ سے رسوائی اٹھانا پڑ رہی ہے کہ کہنے کو تو تم پاکستان ایک اسلامی ملک ہو، کیا اسلام کے اندر اس طرح کے کاموں کی اجازت ہے کہ دوسروں کو بلیک میل کرنے کے لیے اس طرح کے گھناؤنے دھندے کیے جائیں، دوسروں کو بلیک میل کرنے کے لیے انہیں اس طرح سے ہنی ٹریپ کے ذریعے سے انہیں پھنسایا جائے؟ تو یہ ناظرین کرام پاکستان ہے جس کی وجہ سے آج ہر پاکستانی افسردہ ہے، اور پاکستانی اس غلامی سے اور ان غداروں سے اور ان امریکی ایجنٹوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ یہ ویڈیو عام کر دیں۔ مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل ہے غلام نبی مدنی، اسے فالو کر لیں، فیس بک پیج ہے غلام نبی مدنی آفیشیل، اسے لائک کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔